बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। बस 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 सुने, बस बस बस। अच्छा जी, मैं सबसे पहले ILF आपको खराज तहसीन पेश करता हूं। जो अभी काजी साहब आपने सबको इकट्ठा भी किया और आज यहां इस फंक्शन के अंदर मुझे मौका दिया अपनी वुकला कम्युनिटी ILF आपसे बात करने का। और ये वो पाकिस्तान का तारीख का वो मरहला है जिसमें मुझे अपने वुकला बरादरी की सबसे ज्यादा जरूरत है, आपकी जरूरत है। क्योंकि सुने, आज आपने जरा बड़ा गौर से मेरी बात सुनी है। ये जो आप एक मिनट, कोई नारा नहीं अभी आप लगाना, कोई नारा ना लगाना। जब मैं तकरीर खत्म करूंगा तब आपको इजाजत दूंगा। अच्छा, अब सुने, ये बड़ा जरूरी है आपके लिए। यहां नौजवान भी हैं, मुस्तकबिल आपका है, तो आपने मेरे बड़े गौर से बात सुननी है। एक ऊपर आज जो आपने लिखा हुआ है, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, आइन की बालादस्ती। इसको समझना है कि जब तक एक कौम इंसाफ के लिए जद्दोजहद नहीं करती, जब तक एक कौम इंसाफ के लिए जहाद नहीं करती, ये याद रखे, अल्लाह ने कुरान में कहा हुआ है कि मेरी जमीन पे निकल के देखो कितनी कौमें तबाह हो गई जो मेरे हुक्म पे नहीं चली। अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म कि मेरी जमीन पे इंसाफ कायम करो। ये जो आपने सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ है, इसका मतलब ही इंसाफ है। सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब यह है कि जो आइन आपको कानून देता है कि किन कानून के मुताबिक मुल्क चलेगा, वो आपको इंसाफ ऐसे देता है कि वो कमजोर तबके को तहफ्फुज देता है ताकतवर से। ये आपने बड़ा जरूरी मेरी आज बात सुननी है, क्योंकि मुझे बहुत रंज है जो कल एक इस मुल्क का, मैं क्या कहूं कि सहाफत के अंदर अगर मैं किसी की सबसे ज्यादा रिस्पेक्ट करता था वो अरशद शरीफ, जिसको शहीद किया गया। और ये समझना है कि ये क्या हुआ है, इसका फिनोमेना समझना है आपने। अब मेरे सामने आप वो लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने इस मुल्क के इंसाफ के निजाम की हिफाजत करनी है। अब सुने कि इंसानी माशरे और जानवरों के माशरे में क्या फर्क है, ये समझना है आपने। मैं कोई इस्लाम का स्कॉलर नहीं हूं, लेकिन जितनी मैंने तारीख पढ़ी है और मैंने अपना दीन पढ़ा है, इंसान के माशरे में और जानवरों के माशरे में सबसे ज्यादा फर्क एक ही है, जानवरों के माशरे में इंसाफ नहीं है। वहां जिसकी ताकत जंगल का कानून है, जिसकी ताकत उसका हुक्मरानी, शहर हुक्मरान है क्योंकि ताकतवर है। सबसे जो कमजोर होता है वो बेचारा छुपता फिरता है, कोई तहफ्फुज नहीं है। इंसानी माशरा बनता ही तब है जब कमजोर को ताकतवर से तहफ्फुज मिले, कानून के सामने सब एक बराबर हो। इसको इंसानी माशरा कहते हैं, अंग्रेजी में रूल ऑफ लॉ कहते हैं। मैंने माशरे देखे हुए हैं। जब मैं छोटी उम्र में बरतानिया गया तो मैंने रूल ऑफ लॉ देखा वहां, और मुझे तब समझ आई कि वो क्यों आगे निकल गए हैं। और पाकिस्तान के अंदर यहां कभी भी रूल ऑफ लॉ नहीं था।
وہ ملک جو علامہ اقبال جیسے ایسا بڑا ذہن، انٹلیکٹ 500 سال تک سمجھتے ہیں کہ دنیا میں اس طرح کا ذہن نہیں آیا، اس نے تصور دیا اس ملک کا۔ مدینہ کی ریاست کے اصولوں کے اوپر اس ملک نے کھڑا ہونا تھا، اسلامی فلاحی ریاست۔ تو مدینہ کی ریاست کا اصول تو نمبر 1 عدل اور انصاف تھا۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے انصاف قائم کیا تھا، پھر خوشحالی آئی تھی۔ خوشحالی پہلے نہیں آئی تھی، انصاف خوشحالی لے کے آتا ہے۔ جس معاشرے میں انصاف ہے وہ خوشحال ہے۔ رول آف لا انڈیکس کے اندر میں لوگوں کو بار بار بتاتا ہوں، سوئٹزرلینڈ میں گیا ہوا ہوں، سوئٹزرلینڈ میں اپنے سارے گلگت بلتستان کا علاقہ پھرا ہوا ہوں۔ آپ یقین کریں کوئی مقابلہ نہیں ہے سوئٹزرلینڈ میں اور ہمارے گلگت بلتستان میں، خوبصورتی میں، ہر طرح۔ لیکن سوئٹزرلینڈ دنیا کا سب سے خوشحال طبقہ ہے، ملک کا سب سے زیادہ۔ کیوں؟ وہاں تو کوئی وسائل نہیں ہے، پہاڑ ہیں، ہمارے بہتر پہاڑ ہیں، خوبصورتی ہماری زیادہ خوبصورتی، لیکن وہاں رول آف لا ہے، قانون کی بالادستی ہے۔ جو رول آف لا دنیا میں انڈیکس ہوتا ہے اس میں 99.9% ہے سوئٹزرلینڈ رول آف لا انڈیکس پہ۔ اور وہ ملک جو وسائل میں امیر ترین ہے، نائجیریا، سارے افریقہ میں سب سے زیادہ تیل ہے نائجیریا میں، غربت کی انتہا ہے، کیونکہ 7% ہے وہاں رول آف لا۔ انصاف کے انڈیکس میں وہ 7% ہے، وہ 99% ہے، وہ خوشحال ہے۔ اور یہی میرے نبی نے جب مدینہ میں ریاست سیٹ اپ کی تھی تو اس لیے سب سے پہلا اصول انہوں نے رول آف لا کہا تھا کہ میری بیٹی بھی اگر جرم کرے گی تو سزا ہوگی، کوئی قانون کے اوپر نہیں ہے۔ اور بتایا پھر کہ تمہارے سے پہلے بڑی قومیں تباہ ہوئی، جدھر طاقتور کے لیے ایک قانون اور کمزور کے لیے دوسرا، طاقتور چوری کرے تو این آر او اور کمزور چوری کرے تو جیل میں، وہ معاشرے تباہ ہو جاتے ہیں۔ تو آج میں اس رول آف لا کے اوپر سب سے پہلے میں بات کرنا چاہتا ہوں ارشد شریف کی۔ ایک ایسا آدمی جو بھی اسے جانتا تھا، 2 گھر میں شہادتیں ہوئی تھیں، محب وطن پاکستانی، شاید ہی کوئی پاکستان کی اتنی درد رکھتا تھا جتنا یہ ارشد شریف رکھتا تھا۔ حق اور سچ پہ کھڑا ہوتا تھا، کس لیے؟ ضمیر کا سودا نہیں کرتا تھا۔ ساری صحافی آج جتنے بھی ہیں سب جانتے ہیں کہ ارشد شریف کے ضمیر کی کوئی قیمت نہیں تھی، اس کو کوئی لفافہ نہیں دے سکتا تھا، سٹینڈ لینے والا تھا، حق پہ کھڑا ہو جاتا تھا۔ امر بالمعروف، اللہ کا حکم ہے کہ اچھائی کے ساتھ کھڑے ہو، بدی کے خلاف جہاد کرو۔ معاشرے کو زندہ کیا چیز رکھتی ہے؟ جب قوم کھڑی ہو جاتی ہے اچھائی کے ساتھ، جب قوم اچھائی اور برائی کے اندر فرق کرنا ختم کرتی ہے، تباہ ہو جاتی ہے قوم۔ اس لیے اللہ نے قرآن میں ہمیں حکم دیا ہوا ہے، کہیں اس نے اجازت نہیں دی انسان کو نیوٹرل رہنے کی، کہیں اجازت نہیں دی۔ اور ارشد شریف وہ آدمی تھا جو سچ پہ کھڑا ہو جاتا تھا، پاکستان کے انٹرسٹ کے لیے کھڑا ہو جاتا تھا۔ میرے سے کئی دفعہ اس نے میرے اتنی تنقید کی میری، جب وہ سمجھتا تھا کہ میں غلط کر رہا ہوں۔ کسی مافیا کو نہیں بخشتا تھا۔ اپنے پروگرام میں بار بار یہ جو 2 لٹیرے خاندان جنہوں نے ملک کو 30 سال سے لوٹا ہے، ہر پروگرام میں ان کو ننگا کرتا تھا، ثبوت کے ساتھ۔ دھمکیاں ملتی تھیں، پیسے کی آفر ملتی تھی، لیکن نہ اس کو کوئی خرید سکتا تھا، نہ ڈرا سکتا تھا۔ اور وہ پاکستانی، وہ صحافی
جو ساری قوم جانتی ہے کہ وہ ملک کے انٹرسٹ کے لیے محب وطن، جس آدمی کی گھر میں 2 شہادتیں ہوئی ہوں، جس طرح وہ پاکستانی فوج کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا، جا کے ان کے کئی پروگرامز کرتا تھا ان کے لیے. تو یہ آج میں آپ کو بتانا ہوں کہ ٹریجڈی دیکھیں یہ پاکستان کی، اور اس پہ اگر یہ قوم، ہماری قوم اگر نہ کھڑی ہوئی، میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہمارے میں اور جانوروں میں کوئی فرق نہیں رہے گا. انسانی معاشرہ اور جانوروں کا معاشرہ کیا ہے؟ جانوروں کا معاشرہ کیا ہے؟ آپ کبھی ٹی وی پہ پروگرام دیکھیں، نیشنل جیوگرافک یا اینیمل پلانٹ، اس میں دیکھتے ہیں جو افریقہ کے اندر جو سب سے طاقتور جانور ہاتھی کے بعد سمجھا جاتا ہے وہ افریقن بفلو ہے، جو افریقہ کی بھینس ہے. وہ شیر سے بہت طاقتور ہوتا ہے، ان کی تعداد ہزاروں میں ہوتی ہے. لیکن آپ دیکھیں تو شیر کیا کرتا ہے؟ 4-5 شیر، وہ اتنے ہزار ہوتے ہیں، ان کو ڈرا دیتے ہیں، شور مچا کے ان کو ڈراتے ہیں. وہ جب ڈر کے بھاگتے ہیں، وہ 4-5 ایک بھینس کو پکڑ لیتے ہیں. اگر وہ نہ ڈرے اور اگر وہ خود غرض نہ ہو تو کوئی شیر کی مجال نہیں ان کے قریب جانے کی. لیکن وہ اپنی جان بچاتے ہیں، وہ خود غرض بھی ہوتے ہیں، اپنے آپ کو بچاتے ہیں، اور بزدل بھی ہوتے ہیں. انسانی معاشرے کے اندر جب کوئی طاقتور اس طرح ہجوم انسانوں کو ڈراتا ہے تو اللہ نے اس لیے جہاد ہمارے اوپر فرض رکھی ہے. جہاد فرض ہے مسلمانوں پہ. کیوں؟ کیونکہ جہاد میں آپ ظلم سے بھاگتے نہیں ہیں، ظلم کے سامنے سر نہیں جھکاتے، ظلم کا مقابلہ کرتے ہیں. یہ حکم ہے اللہ کا. اللہ کو تو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا. ہم اپنے اوپر ظلم کم کرتے ہیں جب ظلم کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں. ایک معاشرے کو زندہ رکھنے کے لیے ہم ظلم کا مقابلہ کرتے ہیں. ارشد شریف، اس کو جب دھمکی آئیں، نامعلوم نمبروں سے دھمکی آئیں کہ یہ نہ کہو، سچ نہ بولو، یہ جو رجیم چینج ہوئی ہے، وہ جب اس کو ایکسپوز کرنا شروع کیا، اس کے اوپر دھمکیاں آئیں، ڈرایا گیا. پھر مجھے انفارمیشن آئی کہ اس کو مارنے لگے ہیں. اس کے گھر میں گھس کے انہوں نے ڈرایا اس کو، اس کی فیملی کے سامنے. باہر گاڑیاں کھڑی ہوتی تھی، ڈراتے تھے، صرف اس لیے کہ وہ سچ نہ بولے. اس کا کوئی ایجنڈا نہیں تھا. میں نے اس کو کہا کہ تم ملک سے باہر چلے جاؤ. پہلے دفعہ نہیں مانا. پھر میں نے اس کو بتایا کہ مجھے انفارمیشن ہے، جس طرح مجھے انفارمیشن اپنے اوپر تھی کہ مجھے بھی وہ 4 بند کمروں میں جنہوں نے فیصلہ کیا تھا مجھے مارنے کا، میں نے اس کو بتایا. بس دیکھیں، تو وہ جب ملک چھوڑ کے گیا، اس کا ویزا ختم ہونے لگا تھا دبئی کا. یہ واپس بلا رہے تھے اس کو. کوئی اس لیے نہیں کہ کوئی جرم کیا ہے اس نے، اس لیے کہ وہ سچ نہ بولے. اس کو واپس بلا رہے تھے، اور وہی کرنا تھا اس سے جو انہوں نے اعظم سواتی کو بند کمرے کے اندر ننگا کر کے اس کے اوپر تشدد کیا. شہباز گل سے کیا انہوں نے. جمیل فاروقی، ایک رپورٹر جرنلسٹ، اس کو انہوں نے کیا. سینئر صحافی، وہ ملک چھوڑ کے بھاگ گیا، صابر شاکر، اس کو دھمکیاں دی. یہ وہ لوگ ہیں. ایاز امیر، اس قوم اس کو 30 سال سے جانتی ہے، ریسپیکٹڈ جرنلسٹ. ان کے پیچھے پڑ گئے کہ کسی طرح ڈرا کے ان کو دھمکائیں اور خوف زدہ کریں. اور کوئی شرم نہیں ان کو کہ وہ لوگ جو قوم ان کے
उन लोगों को चुना जिनका ज़मीर का सौदा नहीं होता था। जिनके ज़मीर के सौदे हुए वो तो सब आज आप टीवी के ऊपर देखें, सारे गुण गा रहे हैं उन लोगों के जो 30 साल से सर्टिफाइड चोर ऊपर बैठ गए, आके अपने करप्शन के केसेस खत्म करके मुल्क को तबाही की तरफ ले गए। उनके खिलाफ कोई बात करे, ये सारे नामालूम अफराद आके डराते हैं, धमकाते हैं। तो मैं आज अरशद शरीफ, और देखें हम ऐसे हर किसी को शहीद कह देते हैं, हर कोई शहीद नहीं है। मेरी नजर में शहीद वो है जो पता होते हुए कि मेरी जान खतरे में है, वो जब अपने मुल्क की हिफाजत करता है बॉर्डर्स पे, वो शहीद होता है। वो सिपाही शहीद होता है, वो फौजी शहीद होता है, वो पुलिस वाला शहीद होता है। वो पुलिस वाला जब अपनी जान खतरे में डाल के अपने मुल्क की हिफाजत करता है, ये सब शहीद है। लेकिन जो कि कहीं हादसे में मर जाए उसको भी शहीद कह देते हैं, या किसी को कत्ल कर दे शहीद कह देते हैं। अरशद शरीफ शहीद क्यों है? इसको पता था कि इसकी जान खतरे में, इसको पता था, इसको बार बार वार्निंग्स आ रही थी, मैंने इसको बताया। उसके बावजूद एक दफा ये पीछे नहीं हटा, राय हक से पीछे नहीं हटा, डरा नहीं। और आखिर में ये जो इसको टारगेट किलिंग की गई है, ये जो मर्जी लोग कहें, मुझे पता है कि ये टारगेट किलिंग की गई है इसको जो मारा इन्होंने, इसको शहीद किया। सारे सहाफियों, जितने भी पाकिस्तान के सहाफी हैं, ये आज आप सबके लिए है कि आज आप चाहे अरशद शरीफ के से मुत्तफिक हो या ना हो, या आप दूसरे कैंप में बैठे हो और इन चोरों की हिमायत कर रहे हो, या आपके ऊपर लिफाफे चले हुए हो, जमीर के बेचे हुए हो आपने, फिर भी मैं आप सबको कहता हूं कि ये है पाकिस्तान का वो सहाफी जो शायद ही मैंने इतना दलेर, ईमानदार और मुहिब वतन सहाफी देखा हो जो बिल्कुल अपने मौकफ से पीछे नहीं हटा, जान अपनी खतरे में डाल के वो खड़ा रहा राय हक के ऊपर। और आज सारी मेरी कौम को इसको सलाम करना चाहिए। मैं इंशाअल्लाह जो अपनी मार्च करने वाला हूं, मैं आज, मेरा जो अज़म है वो कभी भी इतना तकड़ा नहीं था जितना आज है, क्योंकि मैं आज फैसला कर बैठा हूं कि मुल्क अब दो राह पे खड़ा है। एक तरफ ये वो सारे चोर 30 साल से 26 साल से मैं जिनके खिलाफ करप्शन की जहाद लड़ा हूं, वो सब इकट्ठे हैं। उनके साथ मीडिया हाउसेस जो उनके साथ पैसे बना रहे हैं वो इकट्ठे हैं। उनके साथ नामालूम अफराद वो उनके साथ मिले हुए हैं। इनके साथ बैरूनी साजिशें जो चाहती हैं कि पाकिस्तान एक कमजोर मकरूज मुल्क रहे ताकि वो गुलाम बन सके, वो इनके साथ है। और सारी कौम जो आज इससे तंग है, मैं आज सारी कौम को कहता हूं कि आज मेरे साथ आपने खड़ा ना हो, ना आज आप मेरे साथ निकले, जब मैं निकलूंगा तो इमरान खान को तो कोई फर्क नहीं पड़ने लगा, क्योंकि अल्लाह ने तो उसको सब कुछ दे चुका है। लेकिन आपका मुस्तकबिल भेड़ बकरियों वाला होने वाला है, जानवरों वाला होने वाला है। दो माशरे, इंसानी और जानवरों का माशरा। जानवरों का माशरा जुल्म का मुकाबला नहीं करता, भेड़ बकरियां नहीं जालिम के सामने खड़ी होती। इंसान, और वो भी जो दुनिया का सबसे अजीम लीडर, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हो, उस उम्मत के ऊपर तो वैसे ही फर्ज है कि आप ये जुल्म के सामने खड़े हो, भेड़ बकरियों ना बने, खौफ के बुत की पूजा ना करें। ये सबसे बड़ा बुत है। कूफा के लोगों को पता था कि हजरत इमाम हुसैन राय हक पे खड़े हैं, लेकिन यजीद के जुल्म के खौफ से उन्होंने मुसलमान की तारीख का सबसे
बड़ा जुल्म होने दिया, क्योंकि वो डर गए थे। आज ये कौम भी, ये जो हरबे हैं, ये जो लोगों को नंगा करके 75 साल के आजम स्वाति को सोचे नंगा करके उन्होंने टॉर्चर की, किस चीज के ऊपर? कि तनकीद कर दी किसी की, दुनिया में पाकिस्तान का मजाक उड़ा, खौफ फैलाने के लिए, डराने के लिए। एक इस्लामाबाद में जब से एक डर्टी हैरी आया है, डर्टी हैरी वो है, आपने वो फिल्म देखी होगी डर्टी हैरी की, कि वो एक ऐसा कोई सिपाही था जो कि बस बंदूक का फैसारों को इधर उधर गोलियां मारता फिरता था, उसका नाम डर्टी हैरी रखा हुआ था। ये इस्लामाबाद में एक डर्टी हैरी आ गया, और जब से ये आया है कभी किसी को नंगा करके, वैसे इसको नंगा करने का क्या शौक है? ये बस ये वो लोग, मेरे पाकिस्तान की वकला बरादरी, ये जो मरहले पे हमारा मुल्क खड़ा है, ये आप सबके लिए चैलेंज है। अल्लाह कुरान में कहता है कि मैं तुम्हारे ईमान को बार बार मुश्किलों से आजमाऊंगा, बार बार आजमाऊंगा। वो क्यों कहता है? ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा तो मैं कहा मैं मुसलमान हो गया बस, लेकिन वो कहता है मैं तुम्हारे ईमान को आजमाऊंगा मुश्किलों से, ताकि पता चले कि कितने पानी में है। ये है अब इस मुल्क के लोगों की ईमान की आजमाइश। ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे पे मुल्क बना था। अल्लाह हम तेरे सिवा किसी के सामने नहीं झुकते। क्या हम अब ये जुल्म के बुत के सामने झुकेंगे? कि ये जो इन्होंने अरशद शरीफ से किया डराने के लिए बाकियों को, वो जिस तरह शेर नहीं वो हमला करते हैं, डराते हैं लोगों को, ये भैंसों को, अफ्रीकन बफलो को, वो सब भाग जाती है, फिर पकड़ लेता है एक को। ये भी एक को पकड़ रहे हैं, कभी किसी को पकड़ लिया, कभी किसी को पकड़ लिया। मैं इनके सामने निकलूंगा और इंशाअल्लाह जब तक मैंने फैसला किया है, बस मेरा फैसला है, जब तक मैं जिंदा हूं मैं इन जालिमों का मुकाबला करूंगा। और आपने सबने इस पे शिरकत करनी है, क्योंकि याद रखें अल्लाह ने न्यूट्रल रहने की किसी को इजाजत नहीं दी। या एक तरफ हो या दूसरी तरफ हो, या इन डाकुओं के साथ हो और या राह हक पे चलो, इनके सामने खड़े हो। तो आपके ऊपर खास जिम्मेदारी है। आप है पाकिस्तान की वो कम्युनिटी जो जानती है इंसाफ क्या है, रूल ऑफ लॉ क्या है। आप वो लोग हैं जिनके ऊपर आम आदमी से ज्यादा जिम्मेदारी है, और इसलिए आपने अब मेरे साथ चलना है। और इस मुल्क में जो मैं 26 साल पहले निकला था इंसाफ की तहरीक इंसाफ, इस मुल्क पर इंसाफ कायम करने के लिए आप सब ने मेरे साथ खड़े होना। शुक्रिया।